अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं मुज़फ़्फ़राबाद के वुमेन STP में, जहाँ पे ना सिर्फ ख़वातीन टेक्नोलॉजी के मैदान में अपने कदम जमा रही हैं, बल्कि एक बाख्तियार, खुद मुख्तार और महफूज मुस्तक़बिल की बुनियाद भी रख रही हैं। तो आइए जानते हैं इन ख़वातीन की कहानी इन्हीं की ज़ुबानी। STP को हमने इसलिए चूज़ किया, एक तो ये सिर्फ फीमेल इन्वायरमेंट है, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, कि हम कंफर्टेबली यहाँ बैठ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मेल का एज सच कोई इंट्रेंस नहीं है, तो वो बहुत सेफ़ सा इन्वायरमेंट फ़ील करते हैं हम। और अदरवाइज़ उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने माशाल्लाह बनाया है वो भी बड़ा ही नीट एंड क्लीन सा है, तो यू फील हैप्पी एंड सेटिस्फाइड वाइल वर्किंग ओवर हेयर। और बाकी ये कह सकते हैं कि फैसिलिटीज़ ओबियसली अवेलेबल हैं आपके पास, 2 इंटरनेट वाईफाई अवेलेबल हैं आपके पास। हमारे पास इन्होंने हमें एक ऑन विद स्क्रीन एक रूम भी दिया है जिसमें हम लेक्चर्स कंडक्ट कर लेते हैं, और फिर उनको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने के लिए लैब अवेलेबल है, कंप्यूटर्स अवेलेबल हैं, आपके पास जो इलेक्ट्रिक बैकअप है वो मौजूद है, कि ये नहीं कि आप हाफ काम कर रहे हैं और बीच में इलेक्ट्रिसिटी शट डाउन हो जाए तो यानी लूज़ योर डेटा और समथिंग लाइक दैट, तो उस तरह की कोई प्रॉब्लम हमें फेस नहीं करनी पड़ती, दैट्स वाई। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं ई-कॉमर्स करती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह 2024 के लास्ट में मैंने अपनी प्रोडक्ट लॉन्च की C4 केयर के नाम से। बट ये कि घर में जो है, हमारे घर में उस तरह से नेट नहीं होता था, मैं प्रॉपर अपनी टीम से कनेक्ट नहीं रह सकती थी। तो देन मुझे पता चला कि यहाँ पे फ़र्स्ट वुमेन सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क मुज़फ़्फ़राबाद में ओपन हुई है। देन मैं यहाँ पे आई, मैंने यहाँ का एनवायरनमेंट देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा और मुझे लगा कि मेरी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो यहाँ पे सॉर्ट आउट हो सकती हैं। फिर मैं यहाँ पे आई, मैंने यहाँ पे विज़िट किया और मैं SCO का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने फ़ीमेल्स के लिए इतना अच्छा प्लेटफॉर्म बनाया। ये जो SCO का वुमेन IT पार्क ये जब बना तो इसलिए मैंने स्पेशली इसको चूज़ इसलिए किया था कि यहाँ पे सेफ्टी प्लस बड़ा ही स्मूथ एनवायरनमेंट था और बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर जो है ना मुझे काम करने की एक फ़ैसिलिटी ऐसे अवेल हो रही थी कि मुझे बड़ा कंफर्टेबल माहौल मिला। तो मैंने फिर इसलिए अप्लाई किया था कि मुझे ऑफ़िस दिया जाए, मैं काम करूँ यहाँ पर। बेसिकली मेरा जो है वो रिसर्च है, मैं रिसर्च सोशल साइंसेस की रिसर्च बच्चों को सिखाती हूँ। RM का पेपर मैं पढ़ाती भी हूँ कॉलेज में बच्चों को, और रिसर्च के लिए जो बच्चे यहाँ पर स्पेशली मेरे रिलेटेड, जैसे मैं फाइनेंस से रिलेटेड बिल्कुल नहीं हूँ, मेरा ये है कि मैं बच्चों को जो रिसर्च सिखाती हूँ, रिसर्च आपको पता है अभी BS के बच्चे हैं, BS के बच्चों को यहाँ पर बिल्कुल रिसर्च पेपर भी लिखना नहीं आता। रिसर्च पेपर की उनको टेक्निक्स, रिसर्च की टेक्निक्स सिरे से नहीं पती। वो जब पुराना वाला हमारा सिस्टम होता था कि कट कॉपी पेस्ट किया और वो लगा दिया, उनको प्लेज का भी नहीं पता कि उनका पूरा का पूरा आर्टिकल जो है वो डफर हो जाता है। तो ये सारी टेक्निक्स मैं बच्चों को यहाँ पे सिखा रही हूँ। प्लस मैं ये सिखा रही हूँ बच्चों को कि आप किस तरह से न्यू इनोवेटिव किस्म की जो है रिसर्च उसको ला सकते हैं। सोशल साइंस मेरा सब्जेक्ट जो है हिस्ट्री एंड पाक स्टडीज़ है, मैं सोशल साइंसेस की रिसर्च सिखाती हूँ इनको। तो रिसर्च से रिलेटेड जो भी बच्चों को फैसिलिटी, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं वो बहुत खुश हैं, उनको काफ़ी बेहतरीन मौका, बजाय उनको कि पिंडी, इस्लामाबाद या जहाँ पे जो हज़ारा यूनिवर्सिटी है वहाँ के टीचर्स के पास जाना पड़ता था, उनको यहाँ पे मैं अवेलेबल हूँ, तो उनको बड़े कंफर्टेबली वो मेरे साथ यहाँ पे काम करते हैं। फर्स्टली वुमेन STP को चूज़ किया, इट वाज लाइक आई एम विद STP जब ये वहाँ पर था जहाँ पर लाइक बॉयज़ वाले ऑफिसेज भी हैं एंड एवरीथिंग, राइट। बट फर्स्टली मैं बीइंग ऑनेस्ट, मैं यहाँ पर आई थी फॉर आई स्टेप्ड इन हियर कि सेफ्टी थी एंड ओवरऑल एक एनवायरनमेंट था, एवरीथिंग। इवन आई वाज शेयरिंग दिस स्पेस विद द मेल ऑफिसेज एज वेल, सो आई नेवर फेल्ट कि कोई इस तरह का इशू है यहाँ पर या कुछ भी नहीं। इट वाज वेरी सिक्योर और वेरी काम, सारा कुछ एटमॉस्फेयर वाज सो टॉप नॉच कि आप काम कर सकते थे आराम से, एंड वी आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड तो वो होता। लेकिन इवेंचुअली व्हेन आई केम हियर ये वुमेन STP में, तो एक चीज़ थी सिक्योरिटी का एलिमेंट, सेफ्टी, आई हैव डिस्कस्ड इट मल्टीपल टाइम्स। बट उसके बाद इवेंचुअली मुझे ये समझ आई कि इट्स नॉट अबाउट ओनली सेफ्टी, इट्स रियली अबाउट एलिवेशन। ठीक है, इट्स अ स्पेस यहाँ पर अब जो वुमेन वाली है तो उसमें ये एक पर्सपेक्टिव, इट्स नॉट अबाउट ओनली सेफ्टी, इट्स ओनली अबाउट कि एक्सक्लूसिविटी आ गई है कि एक प्रॉपर एक वुमेन को डेडिकेटेड है ये स्पेस, तो वो एक एलिवेशन है, एक्सपेंशन है, सो दैट्स व्हाई। देखिए, मैं इनको ये मैसेज देना चाहूँगी कि एक तो अभी जो ग्लोबलाइजेशन का दौर है
اور ڈیجیٹل دور ہے، تو اپنے آپ کو ڈیجیٹلی ایکوپ کرنا بڑا ضروری ہے. اگر آپ اپنے آپ کو اپڈیٹ نہیں کریں گے تو اوبیسلی وہ آپ بہت زیادہ پیچھے رہ جائیں گے. اور جہاں تک گھر بیٹھی ہوئی خواتین کا جو مسائل ہوتے ہیں نا کہ وہ کیوں نہیں باہر نکلتی، یہ ایسا نہیں ہے کہ ان میں ٹیلنٹ نہیں ہے نا، پرابلم یہ ہے کہ وہ ایک میل انوائرمنٹ میں کمفرٹیبل نہیں ہوتی. تو یہاں اس ایس ٹی پی کا یہ فائدہ ہے آپ کو کہ آپ رات کے اگر 9 بجے بھی، میں خود 9 o'clock بھی 10 o'clock بھی یہاں آئی ہوں، آن لائن کلاسز میں کنڈکٹ کرتی ہوں، دبئی سے یو کے اسٹوڈنٹس ہیں میرے پاس، تو سم ٹائم میں یہاں پر ایون کے کلاس لینے کے لیے آئی ہوں، اور بہت سیف انوائرمنٹ ہے، آپ ایزیلی بیٹھ کے یہاں پہ کام کر سکتے ہو. اور وہی آپ کو جیسے کہ بتایا کہ وائی فائی اتنا فاسٹ اویلیبل ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ پورے مظفر آباد میں کہیں اور اتنا آپ کو ہر وقت ایسے کنیکٹیوٹی ملے گی اس کی. تو اس فیسلٹی کو آپ کو یوز کرنا چاہیے. اور سب سے بڑی بات، جب آپ کے اپنے شہر میں نا، پہلے تو یہاں سے لوگ پنڈی اسلام آباد جاتے تھے، لاہور جاتے تھے، تو ابھی جب آپ کے پاس خود ہے تو تھوڑا سا آپ محنت کرو، تھوڑا سا گھر بیٹھ کے یا آپ ایون یوٹیوب پہ کہیں اور آپ آن لائن کورسز جوائن کر کے لرن کرو، پھر اس کو یہاں کہ آپ کی فیسلٹی اویلیبل ہے. اب فائنینشیل ایشوز بھی نہیں ہے، ادروائز تو اچھی خاصی کاسٹ ہے، مطلب ایک انویسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے نا ایک وومن کو. آپ اپنا کمپیوٹر سسٹم لیں، وائی فائی کی کنیکٹیوٹی لیں، یو پی ایس انسٹال کریں، وہ سب کچھ آپ کو جب مل رہا ہے تو آپ نے صرف تھوڑی سی محنت کرنی ہے. تو آپ آئیں، اس کو جوائن کریں اور اس فیسلٹی سے فائدہ اٹھائیں. میرا پلانس تو کمپیوٹر کی طرف ہے کہ میں کمپیوٹر میں صحیح بیسٹ اپنا پرفارم کروں. ہر چیز مجھے کمپیوٹر کے بارے میں آنی چاہیے اور میں اس میں بہترین طریقے سے آگے جا سکوں اور اپنی اسکل ڈیولپ کر سکوں اور کچھ کر سکوں کمپیوٹر کورس کے حوالے سے، کوئی وی آئی پی طریقے سے کورس وغیرہ ایشو سب کچھ. میرے فیوچر پلان یہ کہ میں نے پہلے جو ہے اپنی ایک پروڈکٹ سے میں نے اسٹارٹ اپ کیا اور انشاءاللہ میں نے اپنی اس ایک پروڈکٹ سے اپنا پورا جو ہے وہ اسکن کیئر برانڈ بنانا ہے. اور یہاں پہ دوسرا یہ کہ ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، مختلف لوگ آتے ہیں جن سے ہمیں کچھ نیا سیکھنے کو ملتا ہے. اوور آل جو آپ نے بات کی فائنینشیل انڈیپینڈنس کی اینڈ ایوری تھنگ، وین یو لک ایٹ مظفر آباد، سو مینی امیزنگ وومین ڈوئنگ سو مچ لولی ورک، چاہے بیکنگ سیکٹر کے اندر ہو، رائٹ، ایونٹ مینجمنٹ کے سیکٹرز کے اندر ہو. اور یہ بہت ایک اچھا لگتا ہے دیکھ کے کہ دیر آر سو مینی ینگ وومینس لائک لٹرلی. تو وہ ایک بہت زیادہ پوٹینشیل ہے. اور اس طرح کا جو یہ وہی اگین میں یہ کہتی ہوں کہ اٹس ناٹ اونلی اباؤٹ سیفٹی، ایونچولی یو ریکگنائز کہ اٹس اباؤٹ ایلیویٹنگ وومین. سو بیسیکلی ایس سی پی کا یہ پروجیکٹ جو ہے اٹس ایلیویٹنگ وومین. اور اس سے دیکھ کر جو اپ کمنگ جنریشن جیسے یہاں پر آتے رہتے وزٹ کے لیے کالج کے اور وہ، سو ان سب کے لیے بھی ایک وے فارورڈ بھی بن رہا ہے. سو میں ان کو یہ میسیج دینا چاہتی ہوں کہ یہ جو ایس ٹی پی، یہ آئی ٹی پارک ہے، یہ ایک اتنا انوویٹو جو انیشیٹ لیا گیا ہے ایس سی او کی طرف سے کہ اس میں ان کے لیے اتنی اپرچونٹی ہے، نہ صرف ان کو سیکھنے کی بلکہ فائنینس کی بھی. جن لوگوں کو فائنینس کا ہوتا ہے، یہاں پہ فری لانسر ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یہاں سے بہت سارا اپنا فائنینشیل جو ہے بینیفٹ بھی لے رہے ہیں. بہت ساری جو خواتین ہیں جو کہ اس طرح کے مسائل سے ہیں، ان کا یہ مسئلہ بھی حل ہوگا. اور اس کی جو سب سے یہاں پر آئی ٹی پارک میں آنے کا ان کو یہ فائدہ ہوگا کہ جیسے آپ کو علم ہے کہ یہ جو کمپیوٹر اور لیبز اور یہ جو ہوتی ہیں بیچ مارکیٹ میں ہوتی ہیں، وہاں پہ میل ڈومینیشن ہوتی ہے، جبکہ یہاں پر موسٹلی ہمارے ساتھ فری لانسرز خواتین ہی ہیں. تو ان کو بہت ہی ایک پلیزنٹ اور بہت ہی پیسفل قسم کا ماحول ملے گا، جس کی وجہ سے ان کو مزید شائن کرنے کا جو ہے موقع ملے گا. I would say کہ it's never too late to believe in yourself and ہم وومنس کے اندر ایک تھوڑا built in یہ ہے due to our cultures, due to our norms and so many things کہ ایک کانفیڈنس نہیں ہوتا. تو I'd say سب سے پہلے be confident. کانفیڈنس ایک ایسی چیز ہے کہ جو آپ کو بائی برتھ نہیں ملتی. بی کانفیڈنٹ ان بلیونگ ان یور سیلف، بی کانفیڈنٹ ان ڈوئنگ تھنگس. تو ایک چھوٹے لیول سے لے کے بڑے لیول تک کانفیڈنس اگر آپ میں ہے، آپ اس کو بلڈ کرتے ہیں، سو یو ہیو اے لانگ وے ٹو گو. سو آئیڈ سے کوئی بڑی چیز نہیں کہوں گی، آئیڈ اونلی سے کہ انہینس یور کانفیڈنس، میک اٹ، اور آپ پھر اس کو ایونچولی آگے لے کے چلیں. سو یو ول گیٹ اپرچونیٹیز ون بائی ون. جسٹ بی کانفیڈنٹ.
میں یہ کہنا چاہوں گی کہ فیمیلز کے لیے اس طرح کے پلیٹ فارمس ہونے چاہیے، وہ جہاں پہ اپنے جو ان کے اسکلز ہیں وہ ان کو ڈیولپ بھی کریں اور باقی لوگوں کو سکھائیں بھی اور خود بھی ان کو سیکھنے کا موقع ملے۔ For women STP, I would say it's an exclusive place for women, right? It's an exclusive place for women. But overall STP کا یہ project, it's very fruitful one. So I'd say it's a fruitful one. So یہ چیز۔ جی ہاں ناظرین، یہ تھی مظفر آباد ویمن ایس ٹی پی کی وہ کہانیاں جو یہ ثابت کرتی ہے کہ خواتین کو جب محفوظ ماحول، مہارت اور اعتماد دیا جائے تو وہ نہ صرف اپنی زندگی بلکہ پورے معاشرے کو بدل سکتی ہیں۔